जमीन ने खाया या आसमान निकल गया। जंग का 1.5 लाख शहरी कहां निकल गया? असाजा के लिए सवालिया निशान। इंतजामिया ने असाजा को गुमनाम शहरी ढूंढने की जिम्मेदारी दे दी। मर्दमशुमारी में 1,53,525 शहरी कम निकले। शुमार का निंदा 20 अप्रैल तक दोबारा घर घर जाकर तस्दीक करेंगे। रिफंड्स की अदम अदायगी टेक्सटाइल इंडस्ट्री माली बहरान का शिकार। टेक्सटाइल एक्सपोर्टर्स ईद की तवील छुट्टियों से नारां। मालिकान का कहना है रिफंड्स का मसला हल होने को नहीं आता। एफबीआर ने भी रिफंड्स मई में मिलने का इंदिया दे दिया। दरामदी अशिया पर रेगुलेटरी ड्यूटीज का खात्मा। कारोबारी तबके को फायदा न हो सका। मसनूआत की दरामदात के लिए बैंकों ने एलसीज न खोले। कारोबारी बरादरी की मुश्किलात बरकरार। महंगे पेट्रोल की आड़ में ट्रांसपोर्टर्स की मनमानियां। पेट्रोल 10 रुपए लीटर बढ़ा तो किराया 100 रुपए तक बढ़ा दिया। किराए की जायद वसूली पर मुसाफिर परेशान, इंतजामिया खामोश। बिजली, गैस और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा। कपड़े की कीमतें भी बढ़ने लगी। मार्केटों में वीरानी से ताजर परेशान। आटा स्कीम खत्म, शहरियों की उम्मीद बरकरार। फैसलाबाद के शहरी आज भी आटा पॉइंट्स पर पहुंच गए। गुज़िश्ता रोज 25 रमजान उल मुबारक को स्कीम खत्म हुई। कमिश्नर ने रमजान पैकेज रिपोर्ट चीफ सेक्रेटरी को इरसाल कर दी। एक माह के दौरान 10 किलो आटे के 53,45,313 मुफ्त थैले तकसीम किए गए। बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत खवातीन की इमदादी रकूम में गैर कानूनी कमीशन काटने का मामला। जंग में रिटेलर्स रकूम की तरसील के दौरान पैसे बटोरने लगे। 7 अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज। गंदम खरीदारी मुहिम। जंग में 26 लाख से जायद बोरी गंदम खरीदने का बड़ा हद मुकर्रर। टोबा टेक सिंह में 11 लाख, चिन्योट में 5 लाख बोरी का टारगेट। 95,000 बोरी बारदाना जारी, जबकि लालिया में 2 मराकज कायम। जनाब नगर 12,000, लालिया सेंटर पर 13,000 मेट्रिक टन का हद। फैसलाबाद के काश्तकारों के लिए इरसा का अलर्ट। मौसम खरीफ की फसलों के लिए 37% तक कम पानी की वार्निंग। अप्रैल ta सितंबर में पिछले बरस की निस्बत नहरी पानी कम होगा। कमर तोड़ महंगाई, फौजी फर्टिलाइजर किसानों के लिए नई सहूलत लाई। 25 किलो की डीएपी बोरी मुतारिफ करा दी गई। इफ्तिताही तकरीब बल्ला मंडी झंग में मुनक्किद हुई। महमूद ट्रेडर्स पर डिस्ट्रिक्ट हेड FFC ऑल मोहम्मद ने फीता काटा। छोटे काश्तकार के लिए 25 किलो डीएपी खरीदना मुश्किल थी। छोटा बैग आने से डीलर और काश्तकार दोनों को फायदा होगा। फैसलाबाद DHQ हॉस्पिटल में यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन का इंतजामिया के खिलाफ एहतजाज। शोबा बैरूनी मरीजा और ऑपरेशन थिएटर में काम बंद करके MS ऑफिस के बाहर धरना दे दिया। दूर दराज से आए मरीज इलाज की सहूलत न मिलने पर आपदीदा। झंग में मोहरों के दर्द में मुब्तला मरीजों की तादाद में इजाफा। मोबाइल फोन का बेजा इस्तेमाल और खराब रोड इंफ्रास्ट्रक्चर से 9 उम्र अफराद में मोहरों का मसला बढ़ गया। समुद्री में सेहत की सहूलियात नाकाफी। सिविल अस्पताल में अरसा दराज से ब्लड बैंक की सहूलत ही मौजूद नहीं। फैसलाबाद में 6 अर्बन गवर्नमेंट डिस्पेंसरियां मां बच्चा सेहत प्रोग्राम के तहत कर दी गईं। शाम के औकात में भी शिफ्ट शुरू करने का ऐलान। जच्चा बच्चा की सहूलत मैसर आ सकेगी। ईद की तातीलात, टीचिंग और महकमा हेल्थ के मातहत अस्पतालों की इंतजामिया का मरासिला। ऑपरेशन थिएटर, इजाफी बेड, ब्लड बैंक लेबॉर्ट्री, अद्वियात की सहूलियात यकीनी बनाने की हिदायत। स्टाफ की मौजूदगी भी यकीनी बनाने का हुक्म। डेली वेजेस मुलाजमीन को निकालने और वर्कमैन का ओहदा न दिए जाने पर CBA यूनियन का एहतजाज। PHA ऑफिस में धरना दे दिया। डायरेक्टर हॉर्टिकल्चर PHA के खिलाफ नारेबाजी। सिवरेज मसाइल हल न होने पर फैसलाबाद झंग रोड मॉडल बाजार के सामने शहरियों का एहतजाज।
ٹریفک بلاک کر دی. جنگ روڈ، امین ٹاؤن، مختار کالونی، رشید آباد، نعمت آباد کے شہری تعفن زدہ ماحول میں رہنے پر مجبور. جنگ میں پرائس کنٹرول مجسٹریٹ کی کارروائیوں کے نتائج توقعات سے برعکس. دکاندار 70 سے 100% تک منافع کمانے لگے. فوڈ سیفٹی ٹیموں کی پیر محل اور ٹوبہ ٹیک سنگھ میں کارروائی. 2 سویٹ اینڈ سنیک یونٹس کی پروڈکشن اصلاح تک بند. فیصل آباد بیت المال فنڈز کا منتظر طبی تعلیمی سہولیات کے فنڈز 6 ماہ پہلے سے ختم. رواں سال ادارے کو بھیجنے والی 40 اسپیشل فنڈز درخواستوں پر مالی امداد فراہم نہ ہو سکی. ضرورت مند افراد پاکستان بیت المال کے چکر لگانے پر مجبور. عید قریب آتے ہی جرائم میں اضافہ. سی پی او کی جڑامالہ ڈویژن کے افسران کے ساتھ میٹنگ. گشت بڑھانے پر زور. بولے شہریوں کو جرائم پیشہ عناصر سے محفوظ رکھنا ہی پولیس کا فرض ہے. گوجرا میں اسسٹنٹ کمشنر ڈاکٹر رضوان اشرف کی چینی مافیا کے خلاف دبنگ کارروائی. 2 مختلف کارروائیوں میں 6500 بیگ چینی پکڑ لی. ایف ڈی اے کی جانب سے ملکیتی پلاٹ غیر قانونی قرار. ناظم آباد کے رہائشی نے پلاٹ کالونی کے نقشے کا حصہ بنانے اور منظوری کے لیے ڈی جی ایف ڈی اے کو درخواست دے دی. سابق ایم پی اے علی اختر اینٹی کرپشن کے ریڈار پر. پنجاب ہاؤسنگ اینڈ ٹاؤن پلاننگ سے جائیدادوں کا ریکارڈ طلب. اسکیموں میں تمام جائیدادوں کا ریکارڈ مانگ لیا گیا. جماعت اسلامی کی جانب سے انتخابات ایک روز کرانے کی کوششیں جاری. رہنما جماعت اسلامی میاں طاہر ایوب کہتے ہیں پاکستان کے استحکام کے لیے ایسا ہونا ناگزیر ہے. پنجاب اسمبلی کے انتخابات کا معاملہ. ٹکٹوں کی تقسیم کے لیے پی ٹی آئی چیئرمین عمران خان نے فیصل آباد کے 16 حلقوں کے لیے انٹرویوز مکمل کر لیے. شہری علاقوں کے 5 حلقے باقی ہیں. چنیوٹ میں آئی جی کی ہدایت پر تفتیشی افسران کے لیے تربیتی ورکشاپ. پروسیکیوشن افسران کو تفتیش، شہادت اصطلاحات سے آگاہی، کرائم سین اور شہادتیں اکٹھی کرنے کے طریقہ کار سے آگاہ کیا گیا. رمضان کا آخری ہفتہ. فیصل آباد میں سیکیورٹی ہائی الرٹ. آر پی او ڈاکٹر عابد نے احکامات جاری کر دیے. کہتے ہیں تاخراتوں اور مارکیٹوں میں فول پروف سیکیورٹی انتظامات کیے جائیں. مارکیٹوں میں خواتین اہلکار بھی تعینات کی جائیں. ضلعی پولیس سربراہان سیکیورٹی انتظامات کی رپورٹ ارسال کریں. صوبائی الیکشن چنیوٹ میں ٹریننگ مکمل کرنے والے ماسٹرز میں تعریفی سرٹیفکیٹس تقسیم. ماسٹر ٹرینر الیکشن سے متعلقہ افراد کو بھی ٹریننگ دیں گے. پیسکو ملازمین کے لیے اچھی خبر. وزارت پاور ڈویژن کی ہدایت پر عید کی 5 چھٹیوں کا اعلان. 21 سے 25 اپریل تک چھٹیاں ہوں گی. ہیومن ریسورسز نے احکامات جاری کر دیے. ٹوبہ میں عید سے قبل صفائی، نکاسی آب اور پارکس کی حالت بہتر بنائیں. ڈپٹی کمشنر عدنان ارشاد کی ضلع کونسل اور میونسپل کمیٹی کو ہدایت جاری. شہر کی خوبصورتی کے لیے تمام تر وسائل بروئے کار لائے جائیں. عید میں چند ایام باقی مگر بازاروں کی رونقیں بحال نہ ہو سکیں. بے قابو مہنگائی کا اثر. جنگ کے شہریوں کی قوت خرید جواب دینے لگی. میٹھی عید کو مزید میٹھا کرنے کی تیاری. ٹوبہ میں پھینیوں کی خریداری بڑھ گئی. شہری کہتے ہیں پھینیاں عید کے تحفے کے طور پر دی جاتی ہیں. امریکن لائسٹف اسکول فیصل آباد کیمپس میں آرٹ مقابلے. 7 اسکولز کے طلباء نے زمین کی حفاظت، کوالٹی ایجوکیشن، صفائی، غربت کے خاتمے اور کلائمیٹ چینج کے موضوع پر ڈرائنگز اور پینٹنگز بنائیں. چیئرمین ایسوسی ایشن آف پرائیویٹ اسکولز خالد حیات کا موقع. آرٹس فہیم طفیل، پرنسپل حنا اسلم و دیگر اساتذہ کا دورہ.